शहद हर इलाके हर गांव से मिलेगा। ठीक है। आपको देसी घी हर शहर हर ये गांव, 5000 हर रुपए इलाके से किलो मिलेगा। मैं बड़ा औखा करके ना बेगम आके जी कदों पैसे 1 किलो किनना ही किनना है वो 5500 रुपए ना पे यानी 5500 ना। ठीक तो हनी को जब इस्तेमाल करते हैं तो कोशिश करें चम्मच की बजाय लकड़ी का चम्मच इस्तेमाल। यानी छोटा घोंटना जड़ा है। हनी में हम रॉ हनी प्रोड्यूस करते हैं और रॉ हनी ही रिकमेंड करते हैं, रॉ हनी ही सजेस्ट करते हैं। और इस ये चीज को एम्ब्रेस करें जो अल्लाह ताला ने एज ए ब्लेसिंग प्रोनाउंस की है कुरान में। ये नहीं कहा कि छोटी लेनी है ये बड़ी लेनी है। आई टेल यू ये जो भी तबरुक किनना पैवे किसी बंदे या शहद किनना पैवे तो किथे राब्ता करसी किस को लेकिन सी तुसी किथे अवेलेबल होने हो। आपने चॉकलेट नहीं देनी, आइसक्रीम नहीं देनी, केक नहीं देनी, मिठाई नहीं देनी। ठीक है। अरे ये सब काट दिया तो देंगे क्या? ठीक है। तो देंगे ये खूबसूरत तो फिर ऐसा महसूस होना चाहिए इन्ना हो यार तो फिर आइसक्रीम खावा उस बाद नहीं। अच्छा नहीं छोटे निकालनी है। कि वो फार्मर जिसकी जबान नहीं है, वो फार्मर जो एम्पावर नहीं है, इसको आप जबान दे रहे हैं। मज्जी नहीं जुबान सुनने उसकी जुबान नहीं होनी मज नहीं। अच्छा कि देसी घी दुनिया की बेहतरीन नेमतों में से नेमत है। सुभान एक बार फिर सुभान अल्लाह। अच्छा जो दुनिया का ऑयल 90% दुनिया में कंजम्पशन ऑलिव की एज ए ऑयल की जाती है। अच्छा सिर्फ 10% एज ए टेबल वैरायटी यानी कि फल की शेप में कंज्यूम किया जाता है। अच्छा तो 90 बीमारी से आप बच गए। अच्छा दिल के आर्जे इससे आप बच गए। डायबिटिक आपका जो इंडेक्स हाईएस्ट जा रहा है दुनिया में, इसमें आप लोअर होके नीचे आ गए। फ्रूटी है ये चमचा ना किन साहब जी, काशर जी। लेकिन जो चीज़ हमें बीमारी से बचा दे, मुसीबत से बचा दे, परेशानी से बचा दे, तो उसको याद करना शायद बहुत ही आसान है। अच्छा आपको उस बार से पहले बीमारियां लवानियां पैसों हम बीमारियों इसी तरह ही है, शहद भी इसी दिन में ही है, शिफा का वादा भी यूं ही है। क्या कहना जब ये सुभान अल्लाह कहे एक बार तो जब ये बातें पूरी जम जाता है, ये हमें पता लग गया। क्योंकि हमारी दादी ने कहा था हनी नहीं जमता, वो दादी ने ठीक कहा था, वो बेरी का शहद खाती थी। वो रुबीनिया का शहद उसे खुशी से दे दिया और हमें उस पे कोई गिला शिकवा और कलंक भी नहीं। ओए क्या कहने और वो प्यारी प्यारी चीजें हमारे। इसके बाद जो अगले शहद है 17 वैरायटी पाकिस्तान की, वो जमेंगी। अच्छा वो लाजमी जमे, अगर जम नहीं रही तो इसका मतलब है आप गलत प्रोड्यूस खा रहे हैं और जनरली यही हो रहा है। क्या हो आनी है या शायद जहन च आनी है जिस तरह लकड़ी असी तकने ट्रकों से लदी हुई आनी असी समझे चोरी ना माल है, इस तरह असी समझे कि ये जरा जाली हो सी ते हुन इस तेल पे लगा दिया जालिमों ने। अच्छा और हम तेल पे लग भी गए। मेरी बीमारी हमने ले ली। सुनने कि क्या हो जी बीमारी होनी तुसी हुन एक काम पुठा नहीं हो गया। ये साइंस है कि आपको कपड़ा जूता लेना आता है, ठीक है, सेब आम अमरूद लेना आता है, ऑलिव हमारे पास नया है। वैसे भी बेगम वो चूज कर लेती हैं अगर साथ हो तो इसमें क्या हो। आपको अपने जिंदगी का हिस्सा बनाइए तो आप दवाइयों से दूर हो जाएंगे। आप और हम अगर मिल जाएं तो हम फार्मेसियों और अस्पतालों का लोड कम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी अज असीं ते खलोते ने टेक्सला गार्डन हाउसिंग सोसाइटी ने बिल्कुल जी टेक्सला गांगू खानपुरा रोड वैना ना उस नाल 1 किलोमीटर अगे आसो ना ये टेक्सला गार्डन हाउसिंग सोसाइटी अज इत्थे एक फेस्टिवल पे होना है। असीं आए एक स्टाल थे कुछ चीज़ां असां देखियां ते असीं जरा पहला नाम पुछां जनाब होरां के नाम है जी मतीन अहमद नाम है। बड़ियां मुफीद जी गल्लां असां पहला सुन कीतियां कुछ ना कुछ हुण असीं कैमरे च आसाना। अच्छा तुसीं तबारक नाइन की कंपनी ये क्या चीज़ है पहले दसो जी। तबरुक हमारा एक ब्रांड है, ठीक है, और ये ब्रांड हमने क्रिएट किया सुपर फूड्स के हवाले से, ठीक है, कि हम लोगों को वो खुराक सजेस्ट करें जिस खुराक के खाने से उनको तंदुरुस्ती और सेहत मिले। ठीक हो गया। वो खुराक ये नहीं कि ढेरों ढेर खाई जाओ, कितने थोड़ा खाओ। खुराक बढ़ाने हैं। अच्छा दीज आर नंबर ऑफ थिंग्स। अभी हम डेयरी फार्मिंग में हैं। अच्छा ना हम ऑलिव फार्मिंग में हैं, ठीक है, और 32 साल से हम हनी फार्मिंग में हैं। अच्छा माशाल्लाह। तो हनी में हम रॉ हनी प्रोड्यूस करते हैं और रॉ हनी ही रिकमेंड करते हैं, रॉ हनी ही सजेस्ट करते हैं। और ये प्रोड्यूस कहाँ से करते हैं जी? हमारा हनी पूरे पाकिस्तान से प्रोड्यूस होता है, गिलगित से स्टार्ट होता है और हम सिंध के बॉर्डर तक जाते हैं हनी निकालने के लिए। 22 वैरायटी का शहद पाकिस्तान में पैदा होता है। 22 वैरायटी सच अ वंडरफुल कंट्री, इतने ब्लेस्ड हम लोग हैं माशाल्लाह। और इस 22 वैरायटी के शहद को हम सिर्फ 2-4 शहदों के हवाले से ही जानते हैं। इसके अलावा हमें शहद का पता ही नहीं है। हमें शहद के बारे में पता है छोटी मक्खी बड़ी मक्खी। दोस्त इस जंग से हमने आगे आना है।
اور میں آپ کا مشکور ہوں اور آپ کے پلیٹ فارم سے یہ میسیج ضرور آگے جا پائے گا کہ یہ اس بحث سے ہم باہر آئیں اور اس چیز کو امبریس کریں جو اللہ تعالیٰ نے ایز اے بلیسنگ پروناؤنس کی ہے قرآن میں. یہ نہیں کہا کہ چھوٹی لینی ہے یہ بڑی لینی ہے. آئی ٹیل یو یہ جو بھی کام کر رہی ہے آپ اور میں جو کھا رہے ہیں زندہ ہیں جانور ہیں یہ صرف اس وجہ سے ہیں کہ یہ بی کام کر رہی ہے پالینیشن کر رہی ہے پلانٹیشن ہو رہی ہے اور لائک وائز پروڈیوس انکریز ہو رہی ہے. اور یہ وہ والی بی ہے جو ہم جگہ سے جگہ کریا جا رہے لے کے. اور اچھا سر میں سمرائز کر سا گل اس طرح ہے کہ اگر اس تبرک کرنا پے کسی بندے یا شاید کرنا پے تو کتنے رابطہ کر سی کس کو لکن سی تھی کتنے اویلیبل ہونے ہو؟ رائٹ ہمارے دو ماڈلز ہیں جی. ایک تو ہمارا ویئر ہاؤس ہے وہاں پہ ہم بلک پروڈکشن اور بلک ڈیلنگ ہی کرتے ہیں وہ مری روڈ علاقے بات پہ ہے. اچھا. اور ہماری جو ریٹیل ہے وہ ہم ڈی ایچ اے میں اور ESCSD اسلام آباد میں. اچھا. وہاں پہ ہمارا اسٹاک موجود ہے. اچھا. اور آن لائن ہماری پریزنس موجود ہے. ویب سائٹ ہماری موجود ہے. کیا نام ہے؟ tabarrukfoods.com ہے. نمبر 0323 1590 327. ٹھیک ہو گیا. یہ ہمارا جو ہے وہ موبائل نمبر ہے جو ویب سائٹ پہ موجود ہے. بٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دو چار چیزیں بہت ضروری ہیں جو میسیجز دینے ہم نے ایک آپ کو یہ سمجھ. ٹھیک ہے چلیے آپ ذرا بتائیں پھر میں آپ سے کہ ہنی کے حوالے سے کہ ہنی جم جاتا ہے یہ ہمیں پتہ لگ گیا کیونکہ جو ہماری دادی نے کہا تھا ہنی نہیں جمتا وہ دادی نے ٹھیک کہا تھا. وہ بیری کا شہد کھاتی تھی وہ روبینیا کا شہد کھاتی تھی وہ فارسٹ ہنی کھاتی تھی. ٹھیک ہے. وہ کیریسا ہنی کھاتی تھی. ٹھیک ہے. تو یہ 5 شہد تو پاکستان کے جمنے میں سال یا سال سے زیادہ کا عرصہ لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور بیری کا شہد تو جمتا ہی نہیں. ٹھیک ہے. تو یہ دادی کی بات یہاں تک ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس کے بعد جو اگلے شہد ہیں 17 ورائٹی پاکستان کی وہ جمیں گی. اچھا. وہ لازمی جمیں. اگر جم نہیں رہی تو اس کا مطلب ہے آپ غلط پروڈیوس کھا رہے ہیں. اور جنرلی یہی ہو رہا ہے آپ بازار سے شہد اٹھاتے ہیں وہ نہیں جمتا. ٹھیک ہے. کسی بھی ڈپارٹمنٹل اسٹور سے آپ لے آتے ہیں وہ ہیٹ ہو چکا ہوتا ہے پروسیس ہو چکا ہوتا ہے فلٹر ہو چکا ہوتا ہے بی پولن گیا ویکس گیا لائیو انزائمز ہنی کے گئے. اٹ مینس ہنی جو ہے وہ ایک شیرے کے طور پر رہ گیا بٹ ہنی کی ویلیوز اس میں سے منہا ہو گئیں. So that be the case آپ کو پلیز را ہنی کنزیوم کرنا ہے. یہی میسیج لوگوں تک پہنچانا ہے کہ را لیں. ٹھیک ہے. جی آپ نے تحفے میں بھی تحفے میں بھی آپ نے چاکلیٹ نہیں دینی آئس کریم نہیں دینی کیک نہیں دینی مٹھائی نہیں دینی. ٹھیک ہے. ارے یہ سب کاٹ دیا تو دیں گے کیا؟ ٹھیک ہے. تو دیں گے یہ خوبصورت تحفے گھونٹنا بھی نکا جا نال نظر پہ آنا ہے. جی یہ بالکل ہوگا اور یہ آپ کی ویلیو ایڈ کرے گا اس پروڈکٹ کو بیکاز ہنی از ایسیڈک ان نیچر. ٹھیک ہے. تو ہنی کو جب استعمال کرتے ہیں تو کوشش کریں چمچ کی بجائے لکڑی کا چمچ استعمال یعنی چھوٹا گھونٹنا جڑا ہے یہ آپ نے لازم استعمال کرنا ہے. تو پھر ویلیو ایڈیشن ہو جائے گی آپ کے پروڈکٹ کی. اور یہ 3 مہینے ٹیبل پہ لگا رہے گا آپ کے پیاروں دوستوں کی صحت دے گا تندرستی دے گا اور آپ کو دعائیں ملیں گی ریٹرن انسٹیڈ کہ آپ کیک مٹھائی دیں جو آپ کو اگلے دن پھینک. اچھا ماشاء اللہ جی. نیکسٹ آگے جو ہے آگے ذرا ہم آلو کی بات کرتے ہیں. اچھا. آلو کا عمومی طور پہ مشہور ہے کہ عربی لوگ یا یورپین وہ استعمال زیادہ کر رہے ہیں. یہ پاکستان جو بہت گھٹ استعمال ہونا ہے ایک یہ وجہ ہے. پہلے تو یہ تو ایک بڑی پیاری پروڈیوس ہے ہم نے اس کو امبریس کرنا ہے. ٹھیک ہے. آلیو ریولیوشن آ چکا ہے. اچھا. اور ہم نے اس ریولیوشن کا حصہ بننا ہے لوگوں کو آلیو پہ لگا کے. ہمیں اگر یہ فائدہ ہے دوسرے سویا بین آئل یا باقی جڑے آئل کارن آئل اور اس آئل سے کیا فرق کیا ہونا ہے؟ رائٹ. اس میں 2 باتیں ہیں جو ہم کر رہے ہیں. پہلے تو اس کی افادیت کے حوالے سے جس طرح آپ نے بھی اسی ضمن میں بات کی تو میڈیٹیرین ڈائٹ مشہور ہے. اچھا. اور میڈیٹیرین ڈائٹ کا ایک لازم جزو ہے آلیو. ٹھیک ہے. اور آلیو اینڈ آلیو آئل. اچھا. آلیو ایز این آئل 90% دنیا میں کنزمپشن آلیو کی ایز اے آئل کی جاتی ہے. اچھا. صرف 10% ایز اے ٹیبل ورائٹی یعنی کہ پھل کی شیپ میں کنزیوم کیا جاتا ہے. اچھا. تو 90% جو ہے اس کو آئل کی شیپ میں ہی کنزیوم کیا جاتا ہے. ہمیں بھی اس شیپ میں ہی کنزیوم کرنا ہے. ٹھیک ہے. ہاؤ اٹ از بیٹر اور ڈفرنٹ دین ادر آئل جس طرح آپ نے فرمایا. تو جو آلیو آئل ہے اس کو ہم کوکنگ کے لیے استعمال نہیں کرتے. ہائی فلیم کوکنگ میں نہیں آتا. ہائی فلیم کوکنگ میں نہیں آتا. جو ہماری کوکنگز ہیں اس میں یہ نہیں چلتا. گورا بادشاہ کے لیے بہترین ہے. ہمارے لیے سیلڈز ہے ڈریسنگ ہے. آپ نے اوور آل کنزمپشن کرنی ہے 1 چمچ صبح لے لیں 1 چمچ رات کو لے لیں. اینٹی آکسیڈنٹ ہے جس کا ہائی ہے. ان تمام معاملات سے جب آپ گزریں گے تو آپ کو کینسر جیسی بیماری سے آپ بچ گئے. اچھا. دل کے عارضے اس سے آپ بچ گئے. ڈائبٹک آپ کا جو انڈیکس ہائیسٹ جا رہا ہے دنیا میں اس میں آپ لوور ہو کے نیچے آ گئے. اور یہ
ऐसे हवा में बात नहीं है, ठीक है। ये बिल्कुल रिसर्च बात है। और ये आप बुनियादों पे कर रहे डाइट हैं। जो अच्छा। इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक हो अब जब उनका डाटा उठाते हैं तो आप देखते हैं ठीक कि इनमें तमाम ये चीज़ें कम हैं। ठीक। ऑलिव ऑयल में आपने ऑलिव ऑयल लेना कौन सा है? अच्छा देखिए, आपको कपड़ा जूता लेना आता है, ठीक है। सेब आम अमरूद लेना आता है, ऑलिव हमारे पास नया है, वैसे भी बेगम वो चूज कर लेती हैं अगर साथ हो तो। साथ हो तो इसमें क्या होगा फिर ये तो ये बताएं ना। बेगम को भी नहीं पता अभी तक, हाँ क्योंकि जोड़ा है बेगम को पता लग जाता है, ये नहीं पता लगना ना, क्योंकि ये फिर की तरीका कारोबार इसका तरीका ये है जी जी। कि आप best oil consume करना है। मेरे पास ये 2 ऑयल हैं अच्छा जी। एज ए सैंपल। ये मेरे पास 2 प्रोडक्ट हैं, अच्छा एक ग्रीनिश है हाँ एक पीला पीला भी। और एक गोल्डन है। जी जी ठीक है ठीक है। तो अभी ये ग्रीनिश जनरली अपीयरेंस में ज़्यादा अच्छा लग रहा है, खूबसूरत लग रहा है, क्रिस्टल क्लियर है, और ये जो है थोड़ा सा डिलीशियस है। ठीक है। बट आई टेल यू, जी जी। जब आपने टेस्ट करना है हाँ। ऐसे नहीं लेना होता, जिस तरह हम सेब आम अमरूद चख के लेते हैं, जी, जी। मूंगफली चख के लेते हैं, इसको भी आपने महसूस करके टेस्ट करके फिर कंज्यूम करना है। अच्छा। हमें आगाही देनी है। ठीक है ठीक है। आगाही का मकसद ये है, अभी देखिए क्या इसकी स्मेल फ्रूटी है, ग्रासी, अर्थी, फ्रूटी। क्या इसका टेस्ट भी ग्रासी, अर्थी, फ्रूटी है। ये चमचा ना किन सा जी काशर जी, एक खांसी की दवाई इट शुड स्मेल फ्रूटी, इट शुड टेस्ट फ्रूटी। अच्छा। और ये यहाँ पे हल्का सा महसूस होना चाहिए। इन्ना हो यार तो फिर आइसक्रीम खावा उसके बाद नहीं, अच्छा नहीं छोटे आइसक्रीम के बगैर भी हम कर देंगे ये। इशू अच्छा हाँ, क्या बात। क्योंकि हमारे पास अगला आइटम घी है। ओह ये ना भी हुआ तो हमारा सिलसिला पूरा है। वैसे ही करके भेजेंगे। तो अभी इसमें अच्छा। आपने ये चीज़ समझ ली सही। कि हमें और क़ारीन को, जो नाजरीन है, उनको हमने समझा दिया ठीक है। कि ऑलिव ऑयल स्मेल फ्रूटी करेगा, टेस्ट फ्रूटी करेगा, यहाँ पे महसूस होगा अच्छी क्वालिटी। कौन सी लेनी है? अच्छा। कोरानी की लेनी है, अरबकीना लेना है, अरबसाना लेना है, क्या लेना है? आम का पता है, मैं सिंदड़ी का भी पता है, चौंसे का भी पता है, इसी तरह हमें ऑलिव को भी समझना है। ठीक है। एंड वंस वी लर्न ऑल दिस, ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਈ ਦਿਆਈਆਂ ਨਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸਾਡੀ सोसाइटी 'ਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਦੱਸਣੇ ਕਰਨੇ ਨਾਲ अच्छा सर, ये बहुत आसान बात है। देखिए, अभी जनरली जो चीज़ लबों पे, टेस्ट पे आ गई, समझ आ गई, ठीक है। लेकिन जो चीज़ हमें बीमारी से बचा दे, मुसीबत से बचा दे, परेशानी से बचा दे, तो उसको याद करना शायद बहुत ही आसान होगा। अच्छा आपको उस खुदा बार न से पहले खास्ता, बीमारियां लवानियां पैसों हम बीमारियों से आने नहीं देंगे और हटा देंगे। अच्छा अच्छा हम देखिए, इसमें जो फ्री रेडिकल्स को ट्रैप करने के लिए एंटीऑक्सीडेंट्स है, ठीक है। तो और फ्री रेडिकल्स इन बॉडी अगर वो गेट ट्रैप हो जाए और पकड़े जाए पहले ही, और बीमारी में कन्वर्ट ही ना हो सके, तो कितनी खूबसूरत नेमत हो गई। और ये वतीन व जैतून का कमाल है, इसमें आपका मेरा कमाल नहीं है, ये खुदा की वो कुदरत है जिसको हमने एम्ब्रेस करना है। शहद भी इसी तरह ही है, शहद भी इसी दिन में ही है, शिफा का वादा भी यूं ही है। क्या कहना जब ये सुभान चीज़ें अल्लाह कहे पूरी एक होती बार हैं, तो जब ये बातें पूरी होती हैं तो वो शिफाए कामला हमारे पास आ जाती है। हम भूल बैठे, देखिए हम तेल के ऊपर लगे, हम इस कर बैठे, समराइज करते हैं ना वो घी को करते हैं। घी को लास्ट टाइम है अभी हमें तेल पे लगा दिया जालिमों ने, अच्छा। और हम तेल पे लग भी गए। मेरी बीमारी हमने ले ली। सुनने कि क्या हो जुड़ी बीमारी होनी तुसी हुन एक काम पुठा नहीं हो गया ये साइंस का कमाल है हाय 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 कि इसने हमें पहले बोल खाली गल कर ठीक है फिर से दादा और सीधा अभी ये हमें पता लग गया अच्छा कि देसी घी दुनिया की बेहतरीन नेमतों में से नेमत है। ओए सुभान एक बार फिर सुभान अल्लाह अच्छा जो दुनिया का बेस्ट ऑयल फॉर कुकिंग काउंट किया जाता है वो कोकोनट ऑयल है। ठीक है बिला मुबालगा। ठीक है उसके बाद अगर कोई नेक्स्ट चीज बेस्ट है तो वो देसी घी है जी। अच्छा एंड दिस इज रिसर्चिंग, ओए होए होए दिस इज डॉक्यूमेंटिंग। अच्छा जिसने क्या हो जहन च आनी ना गल क्या हो आनी है या शायद जहन च आनी है जिस तरह लकड़ी असी तकने ट्रकों ते लदी वानी है असी समझने चोरी ना माल है इस तरह असी समझने कि ये जरा जाली हो सी ते हुन इस तुसी दसो ना ये असली नहीं के पहचान है। अनफॉर्चुनेटली हो ये गया हमारे अच्छा, यहाँ जी, कि जी। इन तमाम चीज़ों के बारे में हमारे जहनों में अबहाम डाल दिया गया, शक डाल दिया गया। अभी ये गोरे को मुयस्सर नहीं है ये नेम लोगों को पकड़ लो, वो दोनों लोगों को गोरे पकड़ को ले। तो इंडस्ट्री पे डिपेंड करना है। गोरे के पास ये पास जो तक ये सुने को ना बोलो तो सब तो बेहतरीन ग़िज़ाइयत हर चीज भरपूर खालिस अज़ान ते ये तो गला में पुड़ियां भी कोई नजर आनियां वो हमारा लूट के ले गया सब कुछ।
اور افسوس اتنے فوک سٹ گئے اب پرابلم یہ ہو گئی ہمارے جی۔ پاس کہ ہم نے سب کچھ اسے خوشی سے دے دیا اور ہمیں اس پہ کوئی گلا شکوہ اور کلنک بھی نہیں. اوئے کیا کہنے وہ پیاری پیاری چیزیں ہمارے للہ و انا الیہ راجعون یہ پیاری چیزیں ہماری تھی. گھی ہم سے لے گیا اور ڈالڈا اور برانڈ کا نام نہیں لیتا ہوں. تیلوں پہ ہمیں لگا گئے اور ہم پام آئل اور اس کے ساتھ پروسیس دیسی کیا ہوئے میل میں تو زیادہ چنگا نہیں. سر یہ آپ کو شہد ہر علاقے ہر گاؤں سے ملے گا. ٹھیک ہے. آپ کو دیسی گھی ہر شہر ہر گاؤں 5000 روپے کلو ملے گا. بڑا اوکھا کر کے نہ بیگم آ کے کڈو پیسے 1 کلو کننا ہی کرنا ہے وہ 5500 روپے نہ پیا نہیں 5500 نہ. دیکھیں یہ چیزیں ساری پرائس رینج میں آ جائیں گی. فارمر کو پیسہ دینے لگے اور انٹرمیڈیٹ کو ہم نے بیچ میں سے نکال دیا. اچھا اگر آپ ڈائریکٹ فارمر کے پاس جائیں گے ٹھیک ہے آپ کو وہ پرائس نہیں پڑے گی. اچھا یہ تو سنا کتنے تو بروت نہ کتنے نہ ہم لوگ 3200 میں اس کو ریٹیل کر رہے ہیں. اچھا جب بھی آپ فارمر کے پاس جائیں گے آپ ایڈوانٹیج میں رہیں گے آپ بینیفٹ میں رہیں گے آپ اور آپ نے کرنا یہ ہے آپ میڈیا کا کام یہ ہے کہ وہ فارمر جس کی زبان نہیں ہے وہ فارمر جو امپاور نہیں ہے اس کو آپ زبان دے رہے ہیں. مجھے نہیں زبان سننے اس کی زبان نہیں ہونی مجھ نہیں. فارمر اچھا ٹھیک فارمر مسجد بھی تلے لگا ہے لگے اس کی تو زبان بالکل یعنی اور اس کی زبان آپ ہے. اچھا اچھا یہ آپ کے توسط سے ہم جب اس کو زبان پہنچائیں گے فارمر کو کنیکٹ کریں گے لوگوں سے اور وہ رائٹ پروڈیوس کا جب پیسہ اس کو مل جائے گا تو پھر فارمر کا بیٹا کہے گا میں بھی فارمر بنوں گا میں کلرک نہیں بنوں گا میں نوکری نہیں کروں میں بازار نہیں جاؤں. ٹھیک ہو تو یہ چیز ہمیں ہمیں وہ میموری کہہ رہی ہے کہ اس چیز کو وائنڈ اپ کریں تو اجازت چاہیے پھر آپ سے کہ دیکھنے ابھی آخری میسج آخری میسج جی آخری لیٹ فوڈ بی دائی میڈیسن اینڈ میڈیسن بی دائی فوڈ. اور یہ بات میں نے نہیں یہ ہپوکریٹ نے کہی جو فادر آف میڈیسن ہے کہ خوراک کو اپنے زندگی کا حصہ بنائیے تو آپ دوائیوں سے دور ہو جائیں گے. آپ اور ہم اگر مل جائیں تو ہم فارمیسیوں اور ہسپتالوں کا لوڈ کم کر سکتے ہیں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. ٹھیک ہو گیا. یس سر آپ نے بہت